रौनक अफ्तार में आप सभी को खुशामदीद। मैं सोनिया सुंदस, मेरा और आपका साथ होगा 8 बजे तक, और 8 बजे के दरमियान हमारे पास होते हैं शेफ़, खाना बनाते हैं आपके लिए, अच्छी अच्छी इफ्तार बनाते हैं। बाद में लगती है एक नशिस्त जिसमें हमारे स्कॉलर्स होते हैं और एक मौजू होता है, एक टॉपिक होता है, उसके ऊपर हम बात करते हैं। लाइफ लाइन्स भी ऑन होती हैं, आप जब चाहें पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं। कोई सवाल अगर आप करना चाहें रिगार्डिंग जो भी टॉपिक हमारा होता है, या अदरवाइज़ भी मुझसे बात करना चाहें स्कॉलर से, तो वो भी ऑन होता है। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। भाई देखते ही देखते माशाल्लाह से 20 रमज़ान हो चुके हैं, और मुझे लगता है कि जिस तरीके से उड़ रहे हैं रोज़े, ऐसा था पहले कि हल्के हल्के चला करते थे, हम सोचते थे अभी 10 हो गए, अब 12 हो गए, लेकिन देखते ही देखते आज लोग जो हैं वो इत्तिकाफ़ में बैठने वाले होंगे। कुछ बहुत सारे लोग तो जा भी चुके होंगे। लाहौर, इस्लामाबाद और आसपास के शहरों में अज़ान भी हो चुकी होगी, और 21वें की तैयारी कराची में कुछ देर में हो जाएगी। अब मैं समझती हूँ जितना टाइम रह गया ना, 9 या 10 रोज़े हमारे पास, अल्लाह ताला को राज़ी करने में लगा दीजिए। अल्लाह ताला के सामने बैठ जाइए, सजदे में गिर जाइए, और जो मांगते हैं मांग लीजिए, क्योंकि ये वो वाला वक्त आ गया कि यू नेवर नो, इसमें से कोई भी एक ताक रात हो सकती है, कोई एक भी शब कदर हो सकती है। किसी एक रात अल्लाह ताला आपकी किसी भी दुआ पे कुन फयकुन कह सकते हैं। तो बस मेरे दोस्त लगे रहिए, ये जो दिन बचे हैं इसमें आपने लग कर दुआ मांगनी है। मुझे और मेरी टीम को नहीं भूलना आप लोगों ने, क्योंकि ये पूरे डॉन न्यूज़ की काविश से आपको पूरे रमज़ान रौनक जो हमने लगाई है, इसमें सभी लोग हैं, मैं भी हूँ, मेरी पीछे पूरी टीम, मेरे कैमरामैन, पीसीआर, मेरे प्रोड्यूसर्स, सब लोग उसके अंदर शामिल रहे हैं। तो बस आप हमें भी दुआ में याद रखिएगा। अब मेरे ख्याल से चलते हैं इफ्तार देख लेते हैं कि आज कहाँ से कौन सी इफ्तार बनेगी अराउंड द वर्ल्ड। आज हमारे पास मौजूद हैं शेफ़ आरिफ, पहले भी आ चुके हैं, ज़बरदस्त खाना बनाते हैं, क्या जायका है उनके हाथ में। बीच लग्जरी होटल से वो आते हैं। अस्सलाम वालेकुम शेफ़, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम जी, अल्लाह का शुक्र। ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। क्या आज बना रहे हैं इफ्तार में? आज हम बना रहे हैं लाहौरी फ्राई फ़िश। लाहौरी फ्राइड फ़िश, ये तो बड़ी ज़बरदस्त बनती है, बड़ी स्पाइसी होती है। लाहौरी खाने वैसे भी बड़े स्पाइसी होते हैं। जी जी जी, तो फिर हम शुरू करें कि वैसे ज़रा रफली हमें बता दीजिए क्या क्या चीज़ें इसमें डलती हैं। इसमें सबसे पहले जाएगा गार्लिक जिंजर, उसके बाद इसमें जाएगा चिल्ली पाउडर, टर्मरिक पाउडर जाएगा, कलवंजी जाएगी, सॉल्ट जाएगा, क्रश चिल्ली जाएगी, कोरिएंडर होल जाएगा, ज़ीरा जाएगा, जिंजर गार्लिक हो गया, एग हो गया, और बेसन हो गया उसमें। ये सारी चीज़ें बेसन से कोटिंग करते हैं ना इसकी, फ़िश की कोटिंग होती है। और फ़िश कितनी हम लेंगे? तकरीबन 350 ग्राम है। 350 ग्राम एक बंदे के लिए, एक सर्विंग बना रहे हैं। जी जी। तो इतनी सारी जो हमारी टीम है, फिर हम सब एक एक निवाला चखेंगे। वैसे तो मैं एज अ मास्टर शेफ़ बैठी होती हूँ, सारी डिश को चखे में बता रही होती हूँ, मार्क्स दे रही होती हूँ, और जो जैसी बनती है मैं बिल्कुल सही से आप लोगों को बताती हूँ। और उसके बाद हम एक ड्रिंक भी बनाते हैं। तो जब हम किचन में जाते हैं तो सबसे पहले बात आ जाती है हाइजीन की। और शेफ़ आरिफ, हम क्या करते हैं हाइजीन की? सबसे पहले हमने हाथ धोने, सबसे पहले हमें हाथ धोने हैं, और हाथ धोने की बात आती है तो बात आती है डेटॉल की। डेटॉल जो ज़्यादातर बीमारियां होती हैं वो हाथों से ही फैलती हैं। डेटॉल का सोप या लिक्विड हैंड वॉश आपको और आपकी फैमिली को दे मुकम्मल तौर पर जरासीम से हिफाजत। और ये हर घर में रखा होना चाहिए, स्पेशली किचन में तो ज़रूर ही रखा होना चाहिए। किचन में जाने से पहले ज़रूर हाथ धोने चाहिए। जी शेफ़, अब हम क्या करने लगे? मैरिनेट करेंगे हम फ़िश को? अब हम करेंगे इसको मैरिनेट। अच्छा, शेफ़ ने बताया कि जो फ़िश है वो हमने ली है करीबन 300-350 ग्राम्स, एक सर्विंग है ये। और जितनी भी इंग्रेडिएंट्स हम डालेंगे ये आपको बताएंगे। तो आपने ये करना है कि अपने घर के हिसाब से उसको डबल या ट्रिपल या जो भी आप चाहते हैं मसाला, कुछ लोग नमक तेज़ खाते हैं, कुछ लोग ज़्यादा स्पाइसी। सबसे पहले इसमें जाएगा गार्लिक जिंजर। सबसे पहले फ़िश में जाएगा तकरीबन 1 टीस्पून दोनों मिला के। इसमें जाएगा जिंजर, हल्दी पाउडर, टर्मरिक पाउडर, देख लें, कुटी हुई मिर्च जाएगी इसमें, कुटी हुई मिर्च। इसमें जाएगा बेसन। मुझे लगता है आप भी स्पाइसी खाने पसंद करते हैं। जी जी, ये आप भी स्पाइसी खाने पसंद करते हैं खुद से। ये असल में हमारे जो पाकिस्तानी आइटम्स जितने भी हैं ये पाकिस्तानी स्पाइसी खाते हैं। हाँ। इसमें जाएगा मैदा थोड़ा सा। अच्छा, वैसे बीच लग्जरी होटल में जो खाने बनते हैं वो भी स्पाइसी होते हैं, स्ट्रॉन्ग स्पाइसेस रखते हैं? जी हाँ। ओके। इसमें जाएगा कलवंजी थोड़ा सा, कलौंजी भी जाएगी, और इसमें ये जाएगा ग्राइंड किया हुआ थोड़ा सा ज़ीरा और क्रश ज़ीरा। जी जी, और कोरिएंडर है, कोरिएंडर, धनिया, सूखा धनिया। जी जी, सूखे धनिया को भी क्रश करके डालना है। ओके।
और फिर जाएगा इसमें एक एग एक पूरा एग, और इसमें जाएगा लेमन जूस। लेमन जूस। आय हाय, इतने ज़बरदस्त किस्म के जो स्पाइसेस ऐड हुए हैं तभी तो वो इतनी चटखारेदार फिश बनती है। क्या चीज़ इसके अंदर नहीं गई है। अब इसको हर गज़ब का मसाला डाला है इसके अंदर। अब इसको मैरिनेट करेंगे हम। जी जी, ये सारे स्पाइस डाल के इसमें 2 से 3 मिनट इसको छोड़ना है, पर इधर अभी इतना टाइम है नहीं हमारे पास। जी जी, हम बना रहे हैं लाहौरी फ्राइड फ़िश, और लाहौरी फ्राइड फ़िश में हमने ढेर सारे मसाले ऐड किए हैं, और जो जितने मसाले ऐड किए हैं वो यूजुअली आपके घर में होते ही हैं, ये सब किचन में मौजूद होते हैं, कुछ बहुत अनोखे मसाले नहीं हैं। बस ये है कि कॉम्बिनेशन जो है ना इनका, सारे स्ट्रॉन्ग स्पाइसेस का, फिर वो जो फ्लेवर ऐड करता है फ़िश में, इसीलिए लाहौरी फ़िश लोग बहुत शौक से खाते हैं। और लाहौरी फ़िश के साथ हम क्या रख सकते हैं, फ्रेंच फ्राइज सर्व कर सकते हैं। इसके साथ मैंने रेड सॉस बनाया है, चटनी इसकी टमाटो की, और इसमें अच्छा, टमाटर की चटनी भी बनाने जी, वाले जी। हैं आज हम। सही सही, इसका मतलब है कि ये हो गया इसका मैरिनेशन। इसका मतलब है कि ज़बरदस्त आज हमें इफ्तार मिलने वाली है। वक्त हो गया ब्रेक का, जब तक ये मैरिनेट होती है 2-3 मिनट आप जाएं, ब्रेक लेके वापस आएं, और वापस आके हम इसको फ्राई करेंगे और सॉस बनाएंगे। तो लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। एक मरतबा फिर खुशामदीद। हम बना रहे हैं लाहौरी फ्राइड फ़िश, और शेफ़ ने क्या ही गज़ब के मसाले डाल के इसको मैरिनेट किया है। साथ में हम बनाएंगे टोमेटो की कोई चटनी वगैरह भी लेकर आए हैं वो, कि हम एक कोई नई सी, हर शेफ़ की एक अपनी स्पेशल कोई रेसिपी होती है तो वो उसके साथ सर्व करेंगे। जी शेफ़ बताइए आगे क्या करना है। अब हमने इसको चटनी, इसकी सॉस तैयार करना है इसके साथ। सबसे पहले हमने ये टमाटो लिया, इसको पीसेस किए, इसके साथ ये लहसुन के 2-3 पीसेस हैं, और इसके साथ लेमन जूस जाएगा। अच्छा, और ये हम ग्राइंडर में ग्राइंड जी करने जी, वाले हैं? ग्राइंड करना है। अच्छा, तो मेरे ख्याल से हम फ़िश भी फ्राई करते रहते हैं साथ जी, में, जी, हाँ क्योंकि जी, हमारे पास मसला इफ्तार में टाइम कम होता है। ये देखें, ये देखें, ये ग्राइंडर में गई 2 टमाटर हैं बड़े वाले, और 2 साथ पीस में टमाटर लहसुन हैं। के 2 जवे जो हैं वो भी चले गए हैं, और इसके जाएगा साथ लेमन जाएगा, जूस, इसके और साथ क्या जाएगा थोड़ा साथ? सॉल्ट जाएगा। थोड़ा सा जाएगा सॉल्ट, इसके अंदर शामिल करने वाले हैं हम सॉल्ट के साथ। और हरी मिर्च जाएंगी या नहीं, इसके लाल? साथ ये लाल मिर्ची है, ये लाल वाली आप मिर्च? देख सकते हैं, साबुत लाल मिर्च। साबुत लाल मिर्ची है, और ज़ीरा है इसके साथ, साबुत ज़ीरा है। अच्छा, ज़ीरा और साबुत लाल मिर्च जो है वो जाएगी, और पानी, थोड़ा सा वाटर जाएगा इसमें। अच्छा। तो शेफ़ इसको हम पहले एक काम करते हैं ना, हम ये फ़िश को फ्राई करने रख देते हैं, फिर ही हम बना लेते हैं, ओके। ठीक है? ठीक है, चलते हैं इसकी फ्राई की तरफ। बिस्मिल्लाह। और तेल जो है वो एक मुनासिब टेम्परेचर पे था। आप देख सकते हैं कि फ़िश गई और तलना अगर आप बहुत ज़्यादा तेज़ गरम खौलते हुए तेल में डालेंगे तो वो चीज़ जो है वो जल जाएगी। कोई भी चीज़ हो, चाहे वो आप रोल समोसे ही क्यों ना तल रहे हो, तो मेक श्योर क्या कीजिए कि जब भी कभी आप ये इस्तेमाल करें तेल, कोई चीज़ तल रहे हों, और अगर वो ज़्यादा गर्म हो जाए तो अपनी कढ़ाई या पैन को उठा के थोड़ी देर के लिए ठंडा होने को अलग रख दिया करें। टेम्परेचर जो है वो मेंटेन करना बड़ा ज़रूरी होता है किसी भी चीज़ के लिए, जो भी कुछ आप पका रहे हों। सारी हमने फिश डाल दी है जी, शेफ जी, इसके अंदर। जी, जी, और सारी ये कितना टाइम इसके अंदर लगेगा फ्राई होने में, क्योंकि छोटे छोटे पीसेस हैं ना फिश के? इसमें ज़्यादा से ज़्यादा 2 से 3 मिनट लगते 2 हैं। से 3 मिनट लगेंगे। अच्छा, वैसे शेफ़ इसको जो हम लाहौरी फ्राइड फ़िश बनाते हैं, तो अभी जो आपने फ़िश ली हुई थी वो क्यूब्स की सूरत में मुझे दिखाई दे रही थी। नहीं, अदरवाइज इसको थोड़ा सा फिलेट स्लाइस थोड़ा स्लाइस की तरह काटते हैं ना, ज़्यादा क्यूब में नहीं होती है। ज़्यादा थिक नहीं होनी हाँ जी। चाहिए। ओके, ये ज़्यादा मोटा साइज़ होगा उसमें ये जल्दी फिर पकने में टाइम लगता है। पकने में भी टाइम लगेगा, और ये फिर क्रिस्पी भी नहीं होगी ना। जी, जी। क्योंकि थोड़ा सा जो फ्राइड फ़िश होती है लाहौरी वो स्लाइटली क्रिस्पी होती है, इसमें जी हाँ, बेसन जी। वगैरह ऐड किया है तभी इन्होंने। इसको थोड़ा सा फ्लाई में काटा है, इसको थोड़ा मोटापा है इसका, ज़्यादा आप मोटा उसको रखेंगे पकने में आपको प्रॉब्लम करेगा, और उसका टेस्ट भी उस तरह क्रिस्पी नहीं उसका आएगा। टेस्ट भी ऐसे होगा। फ्राइड फिश। अच्छा, ये फ़िश कौन सी इस्तेमाल की है, किस किस्म की फ़िश है? ये हमारी बेगटी है, बेगटी फिश है। कौन सी फ़िश है? बेगटी। अच्छा, बेगटी फ़िश है। ये मार्केट में इजीली अवेलेबल होती जी है? जी, हर जगह से मिल सकती है।
हर जगह से मिल भी जाती है और ये जल्दी फ्राई भी हो जाती है। अब इसको थोड़ा सा घुमा के मेरे ख्याल से चटनी भी पीस लेते हैं, ताकि हमारे पास है मेरे ख्याल से शायद 4 मिनट होंगे या 5 मिनट होंगे, 4 मिनट। सॉस जो है वो तैयार हो गया। वैसे इस सॉस को पका भी सकते हैं हम, नहीं हम पकाएंगे चाहते तो हैं वो इसको चीज़ ऐसे नहीं कच्चा बनेगी, इसका इसी इसको तरह। इसी तरीके से खाते हैं, जी जी जैसे ग्रीन वाली चटनी बनाते जी हैं, हाँ, जी। हरी चटनी बनाते जी, हैं जी। और हम उसको हरा धनिया और वो। अच्छा, इसके साथ ग्रीन चटनियाँ ज़्यादा अच्छी लगती है या लाल चटनी? ये अपना चॉइस के ऊपर होता है। चॉइस के जी हाँ। ऊपर होती है, अदरवाइज इसमें ऑलरेडी इतने मसाले हैं और फ्लेवर जो है वो इतना इंटेंस किस्म का होता है कि लोग सिर्फ इसके ऊपर यूजुअली चाट मसाला छिड़क देते हैं। जी जी, चाट और मसाला नींबू छिड़क देते हैं और वो चाट मसाला होता है, लेमन वगैरह होता है। लेमन जूस और चाट मसाले के साथ बहुत अच्छा इसका कॉम्बिनेशन बन जाता है। वैसे ही जो चटनी अभी शेफ़ ने बनाई है, ये चटनी भी बहुत आला होगी, क्योंकि मुझे अंदाज़ा हो रहा है। उसको आप काफ़ी सारी और भी डिशेस के साथ बना सकते हैं, जैसे ग्रीन चटनी यूजुअली शामी कबाब, दाल चावल वगैरह या पुलाव बनाते हैं, जब लोग चिकन पुलाव बनाते हैं उसके साथ यूज़ करते हैं। तो ये लाल वाली चटनी जो टमाटर की अभी बनाई, ये भी बहुत अच्छी लग रही है। और शेफ़ ने प्लेटर पे निकाल लिया, वो फूल भी, मुझे ये जो प्रेजेंटेशन होती है मुझे बहुत पसंद है। सबसे अच्छी जो है ना पूरे खाने में, मुझे जब शेफ़ मैं खुद भी कुछ बनाती हूँ ना, तो सबसे ज़्यादा जो मेरा फोकस होता है वो प्रेजेंटेशन पे होता है। जी जी बिल्कुल। कि जब खाना निकला रखा हो तो उसकी सबसे पहले शक्ल, फिर उसके बाद उसकी खुशबू, फिर पता चलता है। और स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं लाहौरी फ्राइड फ़िश का रेसिपी कार्ड। हमने फ़िश ली है तकरीबन 250 ग्राम्स, जिंजर गार्लिक पेस्ट, लेमन जूस, नमक हस्बे ज़ायक़ा, और साथ गया चिली पाउडर, टर्मरिक पाउडर, क्रश चिली, कोरिएंडर, कलौंजी भी हमने इस्तेमाल की थी इसके अंदर। साथ में एक अंडा तोड़ के डाला था। बेसन गया था 2 टेबल स्पून के करीब। और रेड सॉस के लिए हमने टोमेटो, गार्लिक, लीमू का जूस, साथ में नमक, और उसके बाद हमने पानी डाल के उसको ब्लेंड कर दिया था। उसमें हमने ज़ीरा और लाल साबुत मिर्च का भी इस्तेमाल किया था। रेसिपी अगर मिस कर गए हैं, कोई मसले वाली बात ही नहीं है, हमारे यूट्यूब पर अपलोड हो जाता है पूरा प्रोग्राम। और सहरी में भी हमारा टेलीकास्ट होता है, रिपीट टेलीकास्ट होता है, तो उससे भी आप देख सकते हैं। और अपने फीडबैक्स भी देते रहिए। कोई ख़ास रेसिपी देखना चाहते हैं आप चाहते हैं कि हम बनाएं, या कोई जो हमारे स्कॉलर्स बैठे होते हैं हमारे साथ, अगर आप चाहते हैं कोई टॉपिक हम ख़ास बात करें तो फिर बता सकते हैं आप। ये हो गया शेफ, तकरीबन। कितना टाइम लगेगा? ये हो गया, रेडी हो गया? जी जी। कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है, ज़रा से फोकस करके दिखाइए। ये देखिए कलर कितना अच्छा है। अब जूस कितनी बना कोई खूबसूरत लग रही है रखी हुई, बहुत अच्छी लग रही है, एकदम क्रिस्पी है। और साथ में जो उसका कलर है गोल्डन, और ये पक भी बहुत जल्दी गई है, क्योंकि वो सारी सी बात है बारीक बारीक फिलेस उन्होंने लिए हुए हैं। सो मेक श्योर कीजिए जब आप फ़िश बनाएं सना इफ्तार में, या चिकन का भी कुछ बनाएं, तो जितने पतले फिलेस होंगे उतने अच्छे वो हो जाएंगे। हमारे पास अभी 2 मिनट बाकी हैं। शेफ़, आपने प्रेजेंटेशन तैयार कर जी लिया हाँ, जी हाँ, इसकी? रेडी है। भाई आप देख सकते हैं स्क्रीन पर क्या अच्छी लग रही है फ़िश। और साथ में लीमू भी रखे हैं शेफ़। वाह वाह, अब हुआ है ना प्लेटर कंप्लीट, क्योंकि लाहौरी फ़िश हो उसके ऊपर जाए पहले लीमू का जूस, और फिर साथ में उसमें जाए चाट मसाला, फिर आप इसको नान के साथ खाएं, वैसे भी खा सकते हैं इसको। साथ में इसमें गई है चटनी, चटनी भी बहुत डिलीशियस है। अब जब इफ्तार के ब्रेक में हम जाएंगे तो मैं और मेरी टीम ज़रूर चखेंगे, और मैं एज अ मास्टर शेफ़ की रेसिपी चख के शेफ़ को बताती हूँ कि कैसी थी। और जब वापस आएंगे तो हम कौन सा वो लेने वाले हैं, जूस कौन सा बनाएंगे? बनाना कीवी शेक है। बनाना कीवी शेक। बनाना कीवी शेफ़। ओके, अब वक्त हो जाता है ब्रेक का। कराची में जब इफ्तार होगी हम इफ्तार करके वापस आएंगे। छोटा सा ब्रेक है, बस इफ्तार करके यूँ गए और यूँ आए, वापस आएंगे, ड्रिंक बनाएंगे और फिर स्कॉलर्स आ जाएंगे। तो ये वक्त तो ऐसे ही निकल जाता है हमारा। लेते हैं छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं।
वेलकम बैक जनाब। रौनक इफ्तार की रौनक दोबारा बहाल हो चुकी है। हम सब ने इफ्तार कर ली है और शेफ़ आरिफ ने बनाई थी लाहौरी फ्राइड फ़िश जो बहुत मज़ेदार थी। और आप रेसिपी देख सकते हैं हमारे यूट्यूब पर जाके या अदरवाइज़ रिपीट में भी देख सकते हैं। बहुत अच्छी रेसिपी थी। और अब जो है हम बनाएंगे कोई ड्रिंक, और वो कौन सा ड्रिंक था? कीवी समथिंग था ना, मुझे याद कीवी, बनाना एंड कीवी। Yes. चलें हम बनाना शुरू करते हैं फिर। बनाना से बनाना कीवी, इसमें क्या क्या जाएगा? इसमें कीवी है, कीवी? बनाना है, बनाना और कीवी से कितने कितने कीवीज और कितने तकरीबन 3 पीस है बनाना के, 2 कीवीज है, बनानास और ये मिल्क 2 जाएगा कीवी, इसमें। और साथ में ये कितना मिल्क गया इसके अंदर? तकरीबन 1 गिलास, बड़ा गिलास। एक गिलास होगा। ठीक हो गया। और इसमें क्या क्या चीज़ें ऐड होंगी? मिल्क गया, शुगर गई है इसमें, और इसमें जाएगा आइस। ढेर सारी आइस। शेफ्स को आइस बहुत पसंद है, मैं देखती हूँ जितने शेफ हमारे पास आ रहे हैं और इसमें भर भर के आइस थोड़ा का सा जाएगा इस्तेमाल। करशी जाम शीरी। कड़शी जामे शीरी, रूह अफ़ज़ा जो है हम इस्तेमाल कर रहे हैं। और मशरूब मशरक 110 साल से ज़ायद हो चुके हैं। और साथ में ये ड्रिंक तैयार हो गया हमारा। ये हो गया तैयार। ये रूह अफ़ज़ा जो है ना, वो मैं आपको एक बात बता दूँ, हमदर्द का रूह अफ़ज़ा तकरीबन 35+ कंट्रीज़ में अवेलेबल है माशाल्लाह से। तो पाकिस्तान का एक ब्रांडेड जो है ना ये ड्रिंक बन चुका है। और मेरी नानी दादी और आपकी नानी दादी सदियों जनरेशन्स दर जनरेशन्स जो है वो यूज़ होता आ रहा है। इफ्तार बग़ैर रूह अफ़ज़ा के नामुकम्मल। और अब तो डिफरेंट रेसिपीज़ में भी ऐड ऑन होने लगा है। पहले जब हम लोग छोटे थे तब तो पानी में बनाते थे, दूध में बनाते थे, और ड्रिंक जो है वो तैयार हो गया। बस विद इन फ्यू मिनट्स ये ड्रिंक तैयार हो चुका है। रेसिपी कार्ड स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। रूह अफ़ज़ा बनाना कीवी शेक, जिसमें बनानास गए हैं, कीवी, शुगर, मिल्क। शुगर ज़रा हम कम ऐड करते हैं क्योंकि रूह अफ़ज़ा में थोड़ी शुगर ऑलरेडी मौजूद होती है। और दूध के साथ ये शरबत हो गया तैयार। शेफ़ आरिफ थे हमारे साथ बीच लग्जरी होटल से, जिन्होंने ये ड्रिंक भी बनाया है, साथ में बनाया था फ्राइड फ़िश, लाहौरी फ्राइड फ़िश। दोनों बहुत ही गज़ब के बने हैं। और मैं आप लोगों से कहूँगी कि ज़रूर बनाएं। पतले फिले बनाइए उसके फ़िश के, तो जल्दी जल्दी वो पक भी जाएगी। सो थैंक यू शेफ़ आरिफ तशरीफ़ लाने के लिए। आप पहले भी आए थे, बहुत अच्छे खाने बनाए थे, इस बार भी आपने कमाल के खाने बनाए हैं। जनाब अब वक्त हो गया ब्रेक का। ब्रेक के बाद हमारे 2 जिगर के टुकड़े स्कॉलर्स जो हैं हमारे साथ होंगे और फ़तेह मक्का पे बात होगी। लाइव कॉल्स जो हैं वो भी ऑन होंगी। अगर आप प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, कोई सवाल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। वक्त हो जाता है ब्रेक का। मिलते हैं ब्रेक के बाद। रौनक इफ्तार में एक मरतबा फिर आप सभी को खुशामदीद। 7 से 8 लगती है रोज़ाना एक नशिस्त, जिसमें इंटेलेक्चुअल बातें होती हैं, जिसमें इंफॉर्मेशन दी जाती है और ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन दी जाती है। जिसमें आते हैं मुफ्ती नूर रहमानी साहब और डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा मौजूद होती हैं। उन्हें अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? सो इस नशिस्त में रोज़ाना हम कोई एक मज़मून होता है जिसके ऊपर बात करते हैं, या फिर हम देख लेते हैं कि कोई रिगार्डिंग कोई रमज़ान के हवाले से कोई वाक़या हो, हम उस पर बात कर लेते हैं। जैसे कि आज 20 रमज़ान हो गया है और 20 रमज़ान यानी कि 20वें रोज़े को फ़तेह मक्का हुआ। जब हम फ़तेह मक्का या वैसे ही अदरवाइज़ भी वॉर की बात करते हैं तो हमारे जहनों में जंग के मामलात के हवाले से जो खाका आता है ना, वो आता है तलवारें, खून खराबा, गन्स, बॉम्ब्स, राइट। लेकिन ये जो जंग हुई थी ये एक मोहब्बत की जंग थी, यानी कि मोहब्बत, इसमें तलवारें नहीं बल्कि मोहब्बत चली थी और मोहब्बत से ही ये जंग फ़तह हुई थी। आज इसी के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि ये वाक़या कैसे दरपेश आया था और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या हिकमत अमली जो है वो आजमाई थी। मुफ्ती साहब आपसे शुरू करेंगे कि फ़तेह मक्का का जो पस मंज़र है वो क्या था?
नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद इन्ना फ़तह लका फ़तहुम मुबीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए और दुरूद व सलाम अल्लाह के रसूल हम सब के आका हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फ़तेह मक्के का पस मंज़र ये कि नबी अलैहिस्सलाम ने एक दिन ख्वाब देखा कि मैं उम्रा अदा कर रहा हूँ, और नबी अलैहिस्सलाम ने ये ख्वाब सहाबा को सुनाया, तो सहाबा ने सब ने इरादा किया कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम उम्रे के लिए निकलते हैं। नबी अलैहिस्सलाम उम्रे के लिए जब निकले तो एक सहाबा की कसीर तादाद नबी अलैहिस्सलाम के साथ निकली, और हुदैबिया के मुकाम पर यह पड़ाव रुका। उधर से कुफ़ार ने आपको आगे बढ़ने से मना कर दिया। नबी अलैहिस्सलाम ने सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला को सफ़ीर बना के भेजा। जब वो वहाँ गए तो उन्होंने कुफ़ार ने उनको रोक ली कि आप जो है वो उम्रा अदा कर लीजिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम उम्रा अदा नहीं करने देंगे। उस्मान बिन अफ़्फ़ान ऐसे आशिक़ रसूल थे, आपने खाने काबा की तरफ नज़र उठा के देखा भी नहीं। आपने फरमाया अगर मैं खाने काबा को देखूँगा तो नज़र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में देखूँगा, हुज़ूर की आँख में मैं अल्लाह का कर देखना चाहता हूँ। यानी कि मोहब्बत अक़ीदत का एक जज्बा था। यहाँ नबी साहब मौजूद थे। सुहेल कुफ़ार की तरफ से एक डेलीगेशन आया नबी साहब से बात करने के लिए कि जी आप क्या चाहते हैं, तो हुज़ूर ने फरमाया उम्रा करना है, मैं उम्रे की नीयत से आऊँ, हम तलवार उठाने की नीयत से नहीं आए। नबी इस्लाम वज़ू फरमा रहे थे, तो वज़ू का को पानी जब नीचे गिर रहे थे तो सहाबा कितनी मोहब्बत करते थे ये दिखाया उस दिन सहाबा ने कुफ़ार मक्का को कि नबी के पानी का कतरा भी नीचे नहीं गिरने देते थे, बल्कि हाथ नीचे रखते थे और पानी को अपने चेहरे पे मल लिया करते थे। और जिसको पानी नहीं मिलता था, जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ का जो गीला पानी था, वो सहाबा अपने दूसरे सहाबा के अपने हाथ पे चेहरे पे मल लिया करते थे। सुहेल ने जाकर वापस कुफ़ार को मक्का को बताया कि भाई मैंने कैसर और कसरा के बादशाहों को भी देखा, मैंने बड़े बड़े बादशाहों का दरबार देखा, मगर मोहम्मद जैसा दरबार मैंने नहीं देखा। ये कितनी मोहब्बत अक़ीदत उल्फत करते हैं। फिर वहाँ सुलह हुदैबिया हुई कि भाई सुलह हुई कि भाई आप इस साल आप उम्रा नहीं करते, फिर आप नेक्स्ट फिर सुलह ये उम्रा अदा करने आएंगे। उसमें उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला दूसरे अकाबिर सहाबा जो हैं वो थोड़ा तेश में थे कि अल्लाह के हबीब हम जब सच्चे हैं हक़ पर हैं तो हम उम्रा करके जाएंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया नहीं, हमने सुलह कर ली। फिर हुआ ऐसा कि कुफ़ार ने का एक कबीले से उनका मुआहिदा था, इधर मुसलमानों का एक कबीले से मुआहिदा था, तो कुफ़ार के जो कबीला था उन्होंने दूसरे कबीले पे हमला कर दिया और कुफ़ार ने सुलह हुदैबिया को फाड़ दिया, ख़त्म कर दिया। ठीक 2 साल के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब मक्का से निकल रहे हैं, मदीने से निकल रहे हैं मक्का की तरफ। तकरीबन 10,000 का लश्कर है जो नबी अलैहिस्सलाम के साथ मक्का की तरफ रवा दवा है। और रात के वक्त जो है नबी साहब ने पूरे ग्राउंड में हर एक को हुक्म दिया कि आज का जो खाना है, यानी मक्के की एंट्री से पहले, मैं आपको मिसाल देता हूँ, जैसे मक्का की बाउंड्री है, ये एंट्री है, तो उससे थोड़ा दूर जो एक ग्राउंड था, नबी साहब ने एक दिन पहले वहाँ सबको कहा कि खाना बनाओ और हर बंदा अपना खाना बनाएगा। अब अंदाज़ा कीजिए 10,000 आदमी जब चूल्हा जलाएंगे तो क्या होगा। जब मक्का वालों ने दूर से देखा कि कहा मोहम्मद तो इतनी बड़ी फ़ौज लेके आए, इनसे लड़ना नामुमकिन सी बात है, नहीं, हिकमत अमली थी। फिर अगले दिन नबी अलैहिस्सलाम जब इंटर हुए हैं, यानी कि ये मक्का शहर है, हुज़ूर ने 10,000 के 1,000 का लश्कर बना दिया। 1,000 का लश्कर यहाँ से दाखिल हुआ, 1,000 का लश्कर यहाँ से, 1,000 का यहाँ से, चारों जगहों से। कुफ़ार मक्का हैरान और परेशान थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी फ़ौज लेके आए। अबू सुफियान ने हज़रत अब्बास से कहा, हुज़ूर के चचा से, कि आज तुम्हारा भतीजा तो बादशाह बन के आया, जिस पे हज़रत अब्बास ने कहा बादशाह नहीं बल्कि मोहम्मद अल्लाह का रसूल बन कर आया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये एंट्री थी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्का शहर के अंदर। बहुत ही मतलब उनकी जो हिकमत अमली थी, अगर हम अभी भी सुन रहे हैं तो मैं वही सोच रही हूँ कि उस वक्त 10,000 के लश्कर को एक अकेला आदमी हैंडल कर रहा है, वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अभी जो वाक़या जो शुरू होंगे ना वो आपके रोंगटे भी खड़े कर देंगे। बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि ये वाक़यात एक तो ये तो उस वक्त एक तो स्टोरी टेलिंग होती है ना, लेकिन जब वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिलेट करता हुआ या उनका अपना वाक़या होता है या उनके हवाले से, ये तो हीरोज़ हैं ना हमारे, ये तो वाक़यात वो हैं जो हमें सुनने चाहिए ताकि हमें पता हो कि हमारी इस्लाम की हिस्ट्री क्या है। आप उस हवाले से क्या बात करना चाहेंगी? अच्छा, फ़तेह मक्का इस्लाम का एक अजीम तरीन वाक़या है और मुसलमानों के लिए भी, जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमन का सफ़ेद परचम लहराते हुए दाखिल खाने काबा हुए, दाखिल मक्का हुए, और वो जो जान के दुश्मन थे वो थर थर काँप रहे थे कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज जबकि इक़्तिदार में आ गए तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकीनन उनसे इंतकाम लेंगे, मगर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई इंतकाम नहीं लिया, बल्कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए जान बख्शी का वादा कर लिया।
بہت ہی خوبصورت. ابھی مفتی صاحب وہیں سے اگر ہم شروع کریں کہ جب لشکر کو لے کر وہ آ رہے تھے, میں تو چاہوں گی یہ پورا ہم اس طرح سے اسٹوری ٹیلنگ جا کے جو بچے اسپیشلی ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں, جو ہماری یوتھ ہمیں دیکھ رہی ہے, جب وہ یہ واقعات سنتے ہیں ان کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا نا مین, وہ تو جو کتابوں میں اوپر سے پڑھ لیتے ہیں, تو جب اس طرح سے ان کی ڈیٹیلز واقعات کی بتائی جاتی ہیں تو ذہن پہ زیادہ اچھا اثر ہوتا ہے. میں چاہوں گی آپ اس کو ڈیٹیل میں بسم بتائیں. اللہ الرحمن. دیکھیں نبی علیہ السلام جب وہاں تشریف لائے تو صحابہ کی مختلف ٹولیاں تھیں, 1000 کا لشکر داخل ہو رہا تھا. تو ایک صحابی نے, کیونکہ مکہ وہ لوگ تھے, مکہ والے جنہوں نے نبی السلام کے راستے میں کانٹے بچھائے تھے, جنہوں نے نبی علیہ السلام کو بہت زیادہ تکلیف دی تھی, جنہوں نے کافی سارے صحابہ کو شہید کیا تھا, جنگ بدر ہوئی تھی, احد ہوئی تھی, صحابہ کرام کی تعداد شہید ہوئی تھی. تو ایک صحابی نے نعرہ لگایا الیوم یوم الملحمہ, اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آج خون ریزی کا دن ہے. یہ بات نبی السلام تک گئی. حضور فرمایا لا الیوم یوم المرحمہ, آج تو رحمت کا دن ہے, آج تو معاف کرنے کا دن ہے. اور آپ اندازہ کریں ناظرین کہ 10,000 کا لشکر ایک ساتھ داخل ہو رہا ہے اور سب کی زبان پہ لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. تو ابھی تصور میں جائیں کہ جب 10,000 لوگ ایک ساتھ پڑھ رہے ہوں, وہ انٹر ہو رہے ہوں, اور میرے آقا حضور محمد رسول اللہ بھی ان میں جلوہ گر ہیں. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی پہ سوار تھے, اور اونٹنی کی جو کہان نکلی ہوئی تھی تو حضور کا سر مبارک اس طرح جھکا ہوا تھا, یعنی آپ نے سر جھکا کے آپ مکے کے اندر داخل ہوئے تھے, اور آپ بھی پڑھ لیتے لا الہ الا اللہ عبدہ نصرہ, نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے جس نے مجھے فتح عطا فرمائی, اللہ نے مجھ پہ کرم کیا. اور پھر آپ خانہ کعبہ کے اندر داخل ہوئے اور آپ نے خانہ کعبہ کے اندر طواف کرنا شروع کر دیا. جب آپ نے طواف کرنا شروع کیا تو کفار بڑے حیران تھے کہ شاید اب نبی اشارہ کریں گے اور ہماری گردنیں کٹنا شروع ہو جائیں گی. ایک خوف تھا, ایک دبدبہ تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم طواف فرما رہے تھے, اتنے میں ظہر کا وقت ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا حضرت بلال حبشی کو. حضرت بلال حبشی غلام تھے. آج کفار کا تکبر اٹھا تھا کہ آج بلال حبشی خانہ کعبہ کی چھت پہ کھڑے ہوئے تھے. یہ وہ بلال تھے کہ جن کے سینے اوپر بڑے بڑے پتھر رکھ کر کہا جاتا ہے کہ محمد کو چھوڑ دو, تو وہ کہتے تھے میں جان چھوڑ سکتا ہوں مگر محمد رسول اللہ کو نہیں چھوڑ سکتا. آج خانہ کعبہ پہ کھڑے ہوئے, ہر کوئی جہد کرتا ہے, سمت کرتا ہے, رخ کرتا ہے بیت اللہ کی طرف. اور آج تو بیت اللہ کی چھت پہ تھے, اب کدھر رخ ہوگا, اب کدھر توجہ ہوگی, اب کون سی سمت ہوگی. بلال حبشی نے ایسے انگلیوں میں ایسے ہاتھ میں کنیوں میں ہاتھ ڈالے اور اللہ اکبر اللہ پہ کہنا شروع کر دیا. جہاں جہاں حضور علیہ السلام کا چہرہ ہوتا بلال حبشی کی وہ رخ ہو جاتا. آپ اندازہ کر رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد پھر حضرت عثمان بن طلحہ, ایک اور بڑا زبردست ایک واقعہ یہاں رہنما ہوتا ہے. وہ یہ رہنما ہوتا ہے کہ حضرت عثمان بن طلحہ ایک صحابی بعد میں مسلمان ہو گئے. یہ وہی جن کے پاس خانہ کعبہ کی گیٹ کی چابی ہے. اچھا, آج بھی اسی خاندان میں مزے کی بات ہوئی. میں آپ کو یہ واقعہ سناتا ہوں, بڑا انٹرسٹنگ. بالکل. نبی علیہ السلام جب فتح مکہ سے یعنی مکہ سے ہجرت سے پہلے مکہ سے مدینہ جا رہے تھے, ٹریول کر رہے تھے جسے ہم ہجرت کہتے ہیں. تو نبی علیہ السلام نے ان سے کہا تھا کہ عثمان یہ دروازہ کھول دو گیٹ. تو عثمان نے کہا تھا, عثمان بن طلحہ, کہ یہ آپ کے لیے نہیں کھلے گا, آپ کے علاوہ جو بندہ کہے گا میں گیٹ کھول دوں گا, لیکن میں آپ کے لیے گیٹ نہیں کھولوں گا. حضور نے مسکرا کہا تھا کہ عثمان ایک دن آئے گا تم بھی یہ ہوگے میں بھی ہوں گی, اور تم اپنے ہاتھ سے مجھے چابی دو گے. عثمان نے کہا تھا مجھے منات و لات کی قسم یہ وہ دن کبھی نہیں آئے گا. اور آج ٹھیک 8 سال کے بعد وہ دن آ چکا تھا, سن 8 ہجری میں. حضور نے فرمایا این عثمان بن طلحہ. حضرت عثمان ڈرتے ہوئے آئے. آپ اندازہ کیجئے, ابو بکر صدیق, عمر فاروق, عثمان غنی, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کھڑے. اور اب جو واقعہ ہوگا انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں بریک کے بعد ہوگا. بالکل آپ نے صحیح سمجھا. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. اتنے انٹرسٹنگ یہ سارے قصے ہیں نا کہ میں بھی چاہوں گی کہ جلدی سے بریک لے کے جلدی سے واپس آتے ہیں اور مفتی صاحب سے کہتے ہیں پورا واقعہ سنا. لیٹس ٹیک اے شارٹ کمرشل بریک. ویلکم بیک. آج 20واں روزہ اور 20 رمضان کو ہوئی فتح مکہ, اور جس خوبصورتی کے ساتھ اور محبت کے ساتھ یہ جنگ جیتی گئی, میں بس یہ سوچنے پر مجبور ہو گئی کہ کاش آج کی جنگیں بھی اسی محبت کے ساتھ اور اتحاد کے ساتھ اگر جیتی جا سکتی تو کیا ہی بات ہے. مفتی صاحب کو ایک قصہ بیان کر رہے تھے اور ایک بریک آ گئی تھی, تو اب میں چاہوں گی مفتی صاحب آپ وہیں سے اس کو کنٹینیو کریں. بسم اللہ الرحمن. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ عثمان بن طلحہ سے حضور نے کہا عین المفتاح, چابیاں کہیں خانہ کعبہ کی. عثمان بن طلحہ حضور کے سامنے بیٹھے, گھٹنوں کے بل بیٹھے اور سر جھکا ہوا. اور خوف یہ تھا عثمان کے دل میں کہ اگر میں نے سر اٹھایا تو ایسا نہ ہو کہ علی یا عمر کی تلوار میری گردن اڑا دے. یہ خوف تھا. حضور نے فرمایا انظر الی وجہی یا عثمان, عثمان میرے چہرے کی طرف دیکھو. دیکھا, فرمایا چابیاں کہاں ہیں.
وہ چابیاں ایسے ہاتھ میں رکھی. ہر صاحب یہ چاہتا تھا کہ بیت اللہ خانہ کعبہ کی گیٹ کی چابی مجھے مل جائے. بلکہ کچھ صحابی تو ایسی گردن نکال کے کھڑے تھے. حضور نے اس طرح چاروں طرف نظر ڈالی تھی. ہر صحابی کی خواہش تھی کہ یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چابی ہمیں دیں, کیونکہ حضور عطا فرمائیں کہ تو تا قیامت تک ہمارے ہاتھ میں رہے گی. اور عثمان بن طلحہ سر جھکا کے کھڑے ہوئے تھے. اس نے فرمایا یا عثمان تعال ہی نا, عثمان ادھر آؤ. اور فرمایا یہ عثمان تمہارے ہاتھ میں تا قیامت تک رہیں گی جب تک تم سے کوئی ظالم نہ چھینے. اور آج بھی عثمان بن طلحہ کے خاندان شیوی خاندان میں خانہ کعبہ کی چابی ہیں. عثمان بن عفان تو حضور کے قدموں پہ گر گئے اور باواز بلند کا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور ان کو دیکھ کے خانے اب بڑے عجیب کیفیت ہوتی ہے. خانے کی کعبہ کی جو باؤنڈریز کے پاس جو لوگ کھڑے ہوئے تھے وہ بھی باواز بلند, انہوں نے بھی کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد. حضور کا یعنی اخلاق, حضور کا کردار. وہ پھر حضور نے اعلان فرمایا جو بیت اللہ کے اندر ہے اور جو اسلحہ نہ اٹھائے اسے بھی امان ہے, اسے بھی معاف کیا. جو اپنے گھروں کے اندر موجود ہے اسے بھی معاف کیا, اسے بھی امان ہے. جو ابو سفیان کے گھر میں گیا اسے بھی امان ہے. یعنی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت اپنی جوبن پر تھی. جو آ رہا تھا حضور علیہ السلام اسے معاف فرما رہے تھے. سبحان اللہ سبحان. مطلب آپ دیکھیں کہ محبت کا پیکر تھے بے شک, کہ بس انہوں نے سب کو معاف کر دیا, کتنا بڑا دل کر دیا. اس سے ہمیں بہت سارے سبق سیکھنے کو ملتے ہیں. ویسے ایک جنگ ہے بظاہر, لیکن اس جنگ نے ہمیں محبت کا ذکر دکھایا اور محبت کا احساس دلایا کہ محبت سے کیسے جنگ جیتی جا سکتی ہے, اخلاق سے کیسے جنگ جیتی جا سکتی ہے. مطلب کہ اس ایک کہانی میں آپ کو کتنے سارے سبق مل گئے. آپ کیا اس کے بارے میں کہنا چاہیں گی؟ میں فتح مکہ کے متعلق کیا کہوں سوائے اس کے کہ یہ کائنات کی پہلی اور آخری جنگ تھی. اس میں خون کا ایک قطرہ بہائے بغیر امن کا سفید پرچم لہراتے ہوئے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم داخل مکہ ہوئے. اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انقلاب, ایسا ذہنی اور فکری انقلاب برپا کیا. یاد رکھیے کہ انقلاب کے راستے میں کبھی پھولوں کے غنچے نہیں ہوتے, انقلاب کے راستے میں کہکشائیں نہیں ہوتی, بلکہ انقلاب کے راستے میں سروں کے مینار استادہ ہوتے ہیں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امن کا سفید پرچم لہراتے ہوئے داخل مکہ ہوئے, داخل خانہ کعبہ ہوئے. اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عظیم اعلان فرمایا کہ جو آج خانہ کعبہ میں پناہ لے لے اس کے لیے بھی امان ہے, جو اپنے گھر کے دروازوں کو بند کر کے بیٹھ جائے اس کے لیے بھی امان ہے, جو ابو سفیان کے گھر میں پناہ لے لے اس کے لیے بھی امان ہے. یعنی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زبان حال سے یہ بتایا کہ جو دلوں کو فتح کر لے وہی فاتح زمانہ ہوا کرتا ہے. بالکل صحیح بات ہے. اور ہمیں وہی بات ہے کہ اس فتح مکہ سے خالی ایک جنگ نہیں, مطلب بہت سارے سبق ملتے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کو بٹھا کے ساری باتیں بتانی چاہیے, کیونکہ ہم لوگ بہت زیادہ ان چیزوں سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں. ہمیں اپنی جو اسلامی ہیروز ہیں نا وہ نہیں پتہ, باقی کی چیزوں کے بارے میں بہت علم ہوتا ہے. تو مجھے لگتا ہے بچوں کو بٹھا کر یہ ساری باتیں بتانی چاہیے. مفتی صاحب اور آپ اس بارے میں کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ایک واقعہ اور میرے ذہن میں آتا ہے. ایک شخص حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں منہ چھپایا ہوا تھا. حضور سب کو معاف فرما رہے تھے, تو جاؤ تمہیں معاف کیا. تو وہ آیا کہنے لگا کیا مجھے بھی معافی ملتی ہے؟ اور حضور علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو ہے. فرمایا ہاں تمہیں معافی تو میں دیتا ہوں, مگر بیٹیوں کے قاتل کو کوئی بھولا نہیں کرتی. یہ حضور کے الفاظ تھے. یعنی کہ وہ بھی حیران تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے پہچان لیے. پھر یہاں ایک اور واقعہ ہو کہ ایک ابو جہل کا بیٹا تھا اکرمہ کی بیوی آئی ام حکیم اور کہنے کہ اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کیا اکرمہ کو بھی معافی مل سکتی ہے؟ اکرمہ ابو جہل کا بیٹا تھا اور ابو جہل نے زندگی بھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دی تھی. حضور نے فرمایا جاؤ اکرمہ کو بھی آج معاف کیا. اب یہ وائف اپنے شوہر کے پاس گئی. اکرمہ نے کہا ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ محمد مجھے معاف کر دیں صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے تو اتنی زندگی انہیں تکلیف دی ہے, زندگی بھر ان کو پریشان کیا ہے کہ مجھے معافی, ایسا ہو نہیں سکتا, جاؤ ان سے امان لے کے آؤ میری اگر مجھے واقعی معاف کیا. اب عرب کا دستور تھا کہ یا تو وہ تلوار دیتے تھے یا نیزہ یا کوئی اس طرح کی چیز دیتے جس سے یہ ہوتا دشمن کو جو ہم نے تمہیں امان دی. جب یہ حضور کے پاس آئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر کا امامہ کھول کر بطور امانت دے دیا کہ جاؤ محمد تمہیں ضمانت دیتا. اس کے بعد ناظرین اخلاق و کردار کیسا ہے حضور کا. جب وہ جا رہی تھی عورت, حضور نے کہا دیکھو اکرمہ آئے گا, صحابہ سے استغنا, دیکھو اکرمہ آئے گا ابو جہل کا بیٹا, کوئی اس کے سامنے ابو جہل کا نام مت لینا, اسے دلی تکلیف ہوگی. وہ اللہ کی بارگاہ میں کلمہ پڑھنے آ رہا ہے, وہ توبہ کر کے آ رہا ہے. تو آپ اندازہ کیجئے ہم یہاں سگے بہن بھائیوں کو, رشتہ داروں کو, دوست احباب کو تانے دیتے ہیں, تکلیف دیتے ہیں, ان کا دل توڑ دیں, اور حضور اپنے خطرناک شدید ترین دشمنوں کو بھی اس دن معاف کریں. نہ صرف معاف کریں, اخلاق سے دکھا رہے ہیں کہ دیکھو یہ آئے نا تو اس کو تانا مت دینا,
یہ آئے تو اس سے اچھے الفاظ اور اچھے طریقے سے پیش آنا، یہ رحمت للعالمین تھے۔ اگر آپ دیکھیے نا کہ وہی جو میں نے ابھی کچھ دیر پہلے کہا کہ یہ جنگ جو تھی وہ محبت سے جیتی گئی جنگ، اور اس جنگ میں محبت اور معاف کرنا اور درگزر کرنا کتنا اہم دکھایا گیا ہے، اور یہ جنگ جیتی ہی درگزر کر کے گئی ہے، محبت سے گئی ہے۔ اور میرے یقین جانیے جو مفتی صاحب نے کہا تھا نا کہ رونگٹے کھڑے کر دینے والی کہانیاں ہیں، تو آپ لوگ تو وہاں بیٹھے سن رہے ہیں، میں یہاں بیٹھی ہوں اس وقت، اور یقین کیجئے سارے الفاظ جو ہیں نا میرے دل پہ اثر کر رہے ہیں کہ ہمیں بھی، ہم سب کو چاہیے کہ درگزر کریں، معاف کر دینا سیکھنا چاہیے۔ وقت ہو جاتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ ہم بات کر رہے ہیں 20ویں روزے کے حوالے سے، یعنی کہ فتح مکہ کے حوالے سے، اور اب تک جتنی بھی باتیں اور واقعات آپا نے اور مفتی صاحب نے سنائے ہیں، آپ یقین کریں حقیقتاً دل کو چھو لینے والی باتیں ہیں کہ نبی پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس خوش اخلاقی کے ساتھ، کس محبت کے ساتھ، کس طرح درگزر کر کے کتنے ہی لوگوں کے دل جیتے، اور دل جیت کر یہ جنگ جو ہے وہ جیتی گئی تھی۔ جی مفتی صاحب، اور کوئی اس طرح کا واقعہ آپ سنائیے۔ بالکل ذہن میں کوئی واقعہ آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب حرم میں موجود تھے، اسے مطاف کہتے ہیں جہاں طواف ہوتا ہے، اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقاتیں فرما رہے ہیں۔ ایک گھر تھا جہاں حضور علیہ السلام بچپن سے رہے، وہ جناب ابو طالب کا گھر ہے، اور ام ہانی جو ان کی صاحبزادی ہیں اور مولا کائنات سیدنا علی شیر خدا کی بہن، وہ اپنے گھر میں موجود ہیں اور چھوٹے بچے ہیں، اور وہ ڈسکشن کر رہے ہیں، ماں اور بچوں کے درمیان مکالمہ چل رہا، کنورزیشن، اللہ اکبر کبیرہ۔ بچے کہہ رہے ہیں کہ کیا آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر آئیں گے؟ ہمارا گھر تو بہت چھوٹا ہے، اور حضور تو آج بادشاہ بن کر آئے ہیں، اور ہمارے والد بچے سے ماں کہہ رہی کہ بیٹا کھلانے کے لیے ایسا کچھ ہے تو نہیں، اگر محمد آئے، ہو سکتا محمد نہیں آیا، آج تو مکے میں بڑے بڑے رئیسوں نے، سرداروں نے، قریش کے سرداروں نے اپنے گھر کھول دیے ہیں، محمد رسول اللہ۔ ابھی اتنی باتیں ہو رہی ناظرین، اتنے میں دق الباب، دروازہ نوک ہوتا ہے، چھوٹا بچہ جیسے کھولتا ہے تو سامنے والا چہرہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوتا ہے، سبحان اللہ۔ اور حضور مسکراتے ہوئے داخل ہوتے ہیں، اور حضور بیٹھ جاتے ہیں، رحمت للعالمین، جن پر قرآن کو اتارا اللہ نے، جن کا نام اللہ نے یاسین، مزمل، مدثر کہا، وہ رحمت للعالمین بیٹھ گئے۔ فرمایا کہ ام ہانی کھانے میں کیا ہے؟ فرمایا اے اللہ کے حبیب، ہمارے پاس تو کل کی باسی روٹی ہے۔ فرمایا اچھا لے کے آؤ اس کو۔ نبی علیہ السلام جو فاتح بن کر آئے، اب اندازہ کیجئے کوئی شخص فاتح بن کر آتا ہے، اس میں تکبر ہوتا ہے، رعونت ہوتی ہے کہ میں سب سے بڑا ہوں، اور جو جس کا مال ملتا ہے وہ چھین لیتا ہے، مگر میرے محمد تو دینے والے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، عطا کرنے والے، بانٹنے والے، رحم کرنے والے۔ حضور نے اس دن جس دن فتح مکہ کیا، کتنی اہم بات ہے، حضور نے سوکھی روٹی، پانی، یا ایک روایت میں سرکے سے کھائی ہے، کوئی سالن موجود نہیں تھا وہاں پہ۔ حضور علیہ السلام نے اس طرح کا یہ عمل کر کے دکھایا۔ تو جب حضور علیہ السلام سے مجھے محبت اور مودت ہے، مجھے بھی اپنا اخلاق کے اندر تبدیلی لانی ہے، مجھے نرم گوئی کرنا ہے، مجھے محبت اور پیار سے، اور یہ قرآن کی آیت ہے وَالْقَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، 3 اس کے ٹکڑے، لوگوں کو معاف کر دینے والے، غصہ پی جانے والے، لوگوں کو معاف کر دینے والے، وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، اللہ ایسوں سے محبت کرتا ہے۔ آج کے دن ہم تیسرے عشر میں داخل ہو گئے جو جہنم سے آزادی کا عشر ہے۔ میں اور آپ اگر واقعی جہنم سے آزاد ہونا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے جو اندر کا تکبر ہے، اندر کا جو بت ہے غرور کا، اس کو توڑ دیجیے، اور نبی کی محبت میں سگے رشتہ دار اگر ناراض ہیں، بہن، بھائی، رشتہ دار، دوست، احباب، اللہ کی خاطر اٹھائیں ٹیلی فون، اور آج اللہ کی خاطر موبائل ملائیں، اب بڑے سے جھڑکیاں ملیں، اب اللہ کے حبیب کی خاطر ان کو ٹیلی فون کریں، ان کو معاف کریں، خود گھر جائیں، ملیں گے۔ میرا یقین ہے کہ جب دو مسلمان بھائی آپس سے ملتے ہیں، حدیث ہے ریاض الصالحین، ان کے جدا ہونے سے پہلے اللہ دونوں کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مطلب ہمیں یہ اس جنگ کے واقعے سے درگزر کرنے کا سبق ملتا ہے، معاف کر دینے کا سبق ملتا ہے۔ مفتی صاحب نے بہت ہی خوبصورت بات کہی ہے کہ آج ہی فون اٹھائیں، اگر آپ کا کوئی روٹھا ہوا ہے، کوئی پیارا، آپ کے بہن بھائی آپس میں کچھ ہو جاتا ہے، سب گھروں میں ہوتا ہے، دیٹس پرفیکٹلی فائن، ہر محبت میں سب ہو جاتا ہے، بہن بھائیوں میں لڑائیاں ہوتی ہیں، وہ آپ کے والدین میں بھی آپ نے دیکھی ہوں گی، سب میں لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، انسان ہے، ظاہر سی بات ہے، دیٹس نیچرل۔ تو آج کے دن ایک بڑی رات بھی ہے، اللہ کے حضور جو ہے وہ سب کو معاف کر دیجئے، درگزر کر دیجئے، جس کا دل اگر آپ نے بھی دکھایا ہوا ہے تو آپ کو اگر اس بات کا احساس ہے تو فون کر کے خود معافی مانگ لینے میں کوئی برائی نہیں، کوئی آپ چھوٹے نہیں ہو جائیں گے، یقین جانیے، بلکہ اللہ کے ہاں آپ کا رتبہ اور بڑا ہی ہو جائے گا۔ آپ کا کچھ اگر آپ کہنا چاہتی ہیں اس بارے میں؟
میں کیا کہوں، اس لیے کہ فتح مکہ درگزر انسانی درگزر کا اتنا بڑا کارنامہ ہے کہ جو درپے آزار تھے، جو ایذا دینے والے تھے، وہ تھر تھر کانپ رہے تھے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ جانے آج کیا سلوک کریں گے۔ اور جب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم داخل مکہ ہوئے، جس طرح کہ مفتی صاحب نے فرمایا کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عاجزی اور انکساری کا پیکر تھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک اونٹنی کے اوپر سوار تھے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سر جھکا ہوا تھا، اتنا جھکا ہوا تھا کہ جیسے اونٹ کے کوہان سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سر لگ گیا تھا۔ اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب داخل مکہ ہوئے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کائنات کی سب سے بڑی معافی کا اعلان فرمایا، اور اس کے بعد آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خانہ کعبہ کو بتوں سے پاک کرنا شروع کیا۔ اب جب جو نیچے بت تھے اس کو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود توڑ لیا، اور جو اوپر اونچائی پر بت تھے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے بھائی علی مرتضیٰ کو بلایا، اور علی مرتضیٰ کے لیے دوش نبوت کو جھکا دیا آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، اور مولا کائنات علی مرتضیٰ علیہ السلام اس دوش نبوت پر سوار ہو گئے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خانہ کعبہ کو بتوں سے پاک کرنا شروع کیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب یہ ایسی چیزیں ہیں، اگر آپ واقعی اگر آپ ان کو غور سے سنیں تو آپ کو ہر بات میں ایک لیسن ملے گا، اور ہر بات آپ ریلیٹ کر سکیں گے کہ کس طرح سے اسلام پھیلا، کس طرح سے اسلام نے محبت کا جو ہے نا وہ سبق دیا، اور کتنے لوگ جو ہے اس محبت کے لیے مسلمان ہو گئے کہ مسلمان اتنے محبتی ہوتے ہیں، اتنے معاف کر دینے والے ہوتے ہیں۔ اسلام اتنا خوبصورت مذہب ہے، اسلام واقعی بہت خوبصورت مذہب ہے، اور جس نے ساری دنیا بنائی ہے تو اب سوچیں جس نے محبت بنائی ہے وہ خود کتنا محبتی نہیں ہوگا۔ وقت ہو جاتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ ہم بات کر رہے ہیں فتح مکہ کے حوالے سے، اور جس خوبصورتی کے ساتھ مفتی صاحب نے اور آپا نے بیان کیا ہے یہ واقعہ، یقین کریں میرا دل اپنا چاہ رہا تھا کہ یہاں ڈھیر سارے بچے جینزیز اسپیشلی بیٹھے ہوئے ہوں، اور ہم سب ان کی باتیں جو ہے نا وہ انہماک سے سنیں اور جانیں کہ محبت اصل میں چیز کیا ہوتی ہے۔ ہم نے محبت کو نا کچھ اور ہی سمجھ لیا ہے، ہم نے درگزر کرنا سیکھا ہی نہیں ہے۔ محبت کے جو کلیکٹیو معنی ہیں وہ صرف محبت یا افیکشن کے نہیں ہیں۔ محبت میں معاف بھی کر دینا ہوتا ہے، محبت میں دل صاف رکھنا ہوتا ہے، محبت میں بہت ساری چیزوں کو درگزر کرنا ہوتا ہے، اور یہ محبت نا انسانوں سے نہیں، یہ اوپر والے کے ساتھ ہوتی ہے۔ جب آپ اوپر والے جہاں ایکچولی محبت ہونی چاہیے، جہاں ایکچولی کنیکشن ہونا چاہیے، جب یہ محبت کا کنیکشن وہاں بن جاتا ہے نا تو پھر ساری چیزیں بہت خوبصورتی کے ساتھ انجام پاتی ہیں۔ ہمارے پاس وقت جو ہے بہت کم رہ گیا ہے، یہ نشست کا وقت کہاں سے شروع ہو کے 1 گھنٹہ کیسے گزر جاتا ہے پتہ ہی نہیں چلتا۔ میں چاہوں گی مفتی صاحب آپ بھی اور آپا آپ بھی، آپ دونوں کچھ فتح مکہ کے حوالے سے، یا آج جاگنے کی رات ہے، بڑی رات ہے، اس کے حوالے سے جو آپ بات کرنا چاہیں۔ نوری محفل پہ چادر تنی نور کی، نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے۔ تو اب جو راتیں شروع ہو رہی ہیں، میں جینزس کے لیے خاص طور پہ کہ رحمت بخشش کے پیکیجز نکل رہے ہیں آج جیسے آپ مارکیٹ میں جاتے ہیں نا تو سیل لگی ہوتی ہے اور دکاندار چاہتا ہے کہ آپ کچھ خرید لیں۔ آج اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی جنت کے لیے پیکیجز لگا دیے ہیں، اور آج اگر یہ ممکنہ طور پہ شب قدر ہوئی تو آپ جانتے ہیں کہ آپ کا ایک سجدہ جو ہے وہ 84 سال کی عبادت کے برابر سمجھا جائے گا، اور آپ کا جو عبادت ہے وہ 30,000 مہینوں سے افضل ہو جائے گی۔ آپ ایک نماز پڑھتے ہیں، اگر جماعت کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، عشاء کی مثال کے طور پہ آج ہے، اگر لیلۃ القدر یا آگے راتوں کے اندر ہے تو 27 درجہ ملتا ہے۔ 27 کو آپ 70 سے ملٹیپلائی کریں، 70 کی جو ملٹیپلائی کرنے کے بعد جو جواب ہے اس کو آپ 1000 سے ملٹیپلائی کریں تو اتنی نیکیاں، اس سے زائد اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے گا۔ تو یہ بہت ہی خوش نصیبی کی بات ہے کہ ہم اللہ کا ذکر کریں، قضائے عمری پڑھیں، نماز پڑھیں، تلاوت قرآن، اور دوسری بات یہ کہ اللہ کا حق مخلوق کا حق، اس میں کوئی طائی نہ کریں۔ مخلوق کا حق کیا ہے؟ باپ کی عزت، ماں کی عزت، بہن کی عزت، آپ شوہر ہیں بیوی کی عزت، بیوی ہیں تو شوہر کی عزت دیں تاکہ عزت آپ کی جائے، رحم کریں تاکہ آپ پر رحم کیا جائے، معاف کریں تاکہ آپ کو معاف کیا جائے۔ ہی خوبصورت بات کہی۔ آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟
میں فتح مکہ کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گی کہ کیونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خانہ کعبہ کو بتوں سے پاک کر رہے تھے، اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو نیچے کے بت تھے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ خود توڑ لیے، اور جو اوپر کے بت تھے ان کو توڑنے کے لیے مولائے کائنات علی مرتضیٰ علیہ السلام کو بلایا، اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے کاندھوں کو جھکا دیا، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کاندھوں پر مولائے کائنات علی مرتضیٰ سوار ہو گئے، اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کاندھوں پر سوار ہو کر مولائے کائنات علی ابن ابی طالب نے اوپر کے بتوں کو توڑنا شروع کر دیا۔ اب جب اوپر کے بتوں کو توڑنا شروع کر دیا تو کسی نے پوچھا کہ یا علی آپ کتنی بلندی پر ہیں؟ تو علی نے ارشاد فرمایا، کہا کہ میں اتنی بلندی پر ہوں کہ اگر چاہوں تو شجر طوبہ کے پھل توڑ لوں۔ اور جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے تمام خانہ کعبہ کو بتوں سے پاک کر چکے تو مولائے کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام زمین پہ تشریف لائے، تو کسی پوچھنے والے نے پوچھا کہ یا علی ابھی تو آپ اتنی بلندی پہ تھے کہ شجر طوبہ کے پھل توڑ لیں، اور کہا کہ آپ اتنی آسانی سے آ گئے نیچے۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس ولی نے ارشاد فرمایا کہ اس لیے کہ مجھے اتارنے والا سید الملائکہ تھا۔ سبحان اللہ۔ مفتی صاحب بہت بہت شکریہ تشریف لانے کے لیے، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ میرا اور آپ کا ساتھ ہوتا ہے 8 بجے تک، اور یہ 8 کیسے بج جاتے ہیں پتہ ہی نہیں چلتا، اور ہم نے آج کی نشست میں یہ جانا کہ اصل میں اگر آپ فتح حاصل کرنا چاہتے ہیں تو تلواروں سے نہیں ہوگی، محبت سے ہوگی، اور محبت کی جو فتح ہوتی ہے نا وہ دیکھ لیں وہ کب کی چلی آ رہی ہے، اور آج بھی میں اور آپ بیٹھ کر اسی فتح کی بات کر رہے ہیں۔ کوئی تلواروں کی باتیں نہیں ہو رہی، محبت کی باتیں ہو رہی ہیں، درگزر کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں۔ تو آج جو بڑی رات ہے، کیوں نہ ہم آج کے دن طے کریں کہ جن سے ہمارے دل خراب ہیں ہم انہیں بھی معاف کر دیں، یا ہمارے تھرو انٹینشنلی یا ان انٹینشنلی ہم سے اگر کوئی کوتاہی کسی کے ساتھ ہو گئی ہے، ناانصافی ہو گئی ہے، تو ہم اس سے معافی مانگ لیں۔ یہی ہمارا جو اسلام ہے وہ سکھاتا ہے، درگزر کرنا سکھاتا ہے، محبت کرنا سکھاتا ہے، محبت والا مذہب ہے۔ میرا نام سونیا سندس، نشست کا وقت ختم ہو چکا، کل آپ سے ملاقات ہوگی 1 بجے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔